वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 6 जनवरी 2026 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आपका समाजी हल्का वसी होगा। जायदाद से मुतल्लिक कोई रुका हुआ प्रोजेक्ट या कोई और काम मुकम्मल हो सकता है। आज आपकी तजावीज़ किसी भी समाजी तनाज़े में बहुत मददगार साबित होंगी। इससे आपका खुद एतमादी भी बढ़ेगा। ख़ानदानी तनाज़ात को किसी बुज़ुर्ग की मदद से हल करने की कोशिश करें, आप ज़रूर कामयाब होंगे। तुलबा और नौजवान इन दिनों अपने मकासद से लापरवाही का मुज़ाहरा कर रहे हैं, जिससे इन्हें नुकसान हो सकता है। आप अपने काम की मजबूत कमान बरकरार रखेंगे। ख़ानदानी ताउन आपके काम का बोझ कम करेगा। मार्केटिंग से मुतल्लिक कामों को आज ही मुलतवी कर दें, क्योंकि इस दौरान दफ्तर या काम की जगह पर आपकी मौजूदगी ज़्यादा अहम होगी। आपके शरीके हयात का मशवरा और ताउन आपको मुतहरिक रखेगा। आपके प्यार के रिश्ते को शादी तक ले जाने में कुछ रुकावटें हो सकती हैं। अपने ख़यालात को मस्बत रखें, अच्छी तबीयत के लोगों के साथ कुछ वक्त गुजारें। इसके अलावा अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज खुलकर बातचीत करें और अपने दिली जज्बात का इजहार करें। ये वो वक्त है जब आप अपने ख़यालात और जज्बात का इजहार बग़ैर किसी हिचकिचाहट के कर सकते हैं। ये प्यार भरा वक्त आपके रिश्ते को मजबूत करेगा। अपने साथी के साथ ख़ास लम्हात गुजारने के लिए छोटे मंसूबे बनाएं। आज आप किसी नए सफ़र पर जा सकते हैं या कोई नया तजर्बा शेयर कर सकते हैं। मोहब्बत के इस खूबसूरत वक्त से फ़ायदा उठाएं और अपने जज्बात को गहरा करें। टॉरस बुर्ज सौर। आसियानों की पोजीशंस में मस्बत तब्दीलियाँ वाक़या हुई हैं। माली मामलात में बेहतरी आएगी और मेहनत के मस्बत नताइज बरामद होंगे। सियासत से वाबस्ता अफराद को नुमाया कामयाबी मिलने का इम्कान है। बाज़ औक़ात जल्दबाजी या लापरवाही कुछ काम अधूरे छोड़ सकती है। घर में नज़्म व नस्क बरकरार रखने के लिए जल्दबाजी में फ़ैसले करने से गुरेज़ करें। इसके बजाय सब्र के साथ मामलात को संभाल लें। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देना होगी। आपको अपने कारोबार में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। तामीराती काम अहम फ़ायदे दे सकते हैं, लेकिन वक्त के मुताबिक अपने नुक्ते नज़र को एडजस्ट करें। अपनी शराकत में वाज़े रहें। काम पर आपका किसी साथी से झगड़ा हो सकता है। आज आप घर में किसी बात पर बहस कर सकते हैं। नौजवानों को अपने रोमानवी ताल्लुकात के बारे में संजीदा और सच्चे रहना चाहिए। किसी भी किस्म की कमी या एहसास कमतरी से बचें। ब्लड प्रेशर में इजाफा आपके रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डाल सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ अदम इस्तेहकाम ला सकता है। आपके ताल्लुकात में बातचीत और समझ-बूझ की कमी हो सकती है। अगर आप किसी ख़ास के साथ हैं तो आपको थोड़ा-सा दूर या सर्दी महसूस हो सकती है। अपने साथी के साथ मीठे लम्हात बाँटने का ये अच्छा वक्त नहीं है, इसलिए मामूली बातों पर बहस करने से गुरेज़ करें। ये मोहब्बत में एक मुश्किल वक्त है, लेकिन सही नुक्ते नज़र के साथ आप घबराने की बजाय आगे बढ़ने का रास्ता तलाश कर सकते हैं। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज आपके काम हस्बे ख्वाहिश मुकम्मल होंगे। घर का माहौल नज़्म ज़ब्त पर मबनी रहेगा। आज आप दूसरों की मदद करने और इनके मसाइल को हल करने में मददगार साबित होंगे। ऐसा करने से आपको खुशी मिलेगी। अपने बड़ों के एहतराम और मशवरों को नज़रअंदाज ना करें। अपने ज़ाती मंसूबों को अजनबियों के साथ शेयर ना करें। गैर ज़रूरी बहसों से गुरेज़ करें, क्योंकि मामला कानूनी पेचीदगियों का बाइस बन सकता है। कारोबार में जल्दबाजी में लिया गया फ़ैसला नुकसान का बाइस बन सकता है। काम मामूल पर रहेगा। किसी भी नए मंसूबे की मंसूबाबंदी करते वक्त हर पहलू को बगौर मद्देनज़र रखें। घर में खुशगवार और दोस्ताना माहौल गालिब रहेगा। अपने प्यार के रिश्ते में समझौता करने वाले हालात से गुरेज़ करें। ज़्यादा मेहनत और तनाव ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस जैसे मसाइल को बढ़ा सकता है। अपने दिमाग को पुरसकून रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
اگر آپ کسی خاص کے ساتھ وقت گزارنے کا سوچ رہے ہیں تو اسے خاص بنانا نہ بھول پیار بھرے نوٹ یا سرپرائز ڈنر جیسے چھوٹے اشارے آپ کے رشتے میں دلکش بنائیں گے۔ یہ چھوٹے اشارے آپ کے ساتھی کے دل کو چھو لیں گے اور آپ کی محبت کو مضبوط کریں گے۔ یہ وقت نئے رومانوی مقابلوں کے لیے بھی سازگار ہے۔ آپ کسی پرانے دوست سے نئے نقطۂ نظر سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے اپنے گھر والوں سے مشورہ کر لیں، اس سے آپ کو صحیح راستے پر جانے میں مدد ملے گی۔ نوجوان جلد ہی اس کام کے مثبت نتائج دیکھیں گے جس پر وہ کام کر رہے ہیں۔ کچھ لچک برقرار رکھیں اور وقت کے ساتھ اپنی سوچ کو ڈھال لیں۔ بڑھتے ہوئے اخراجات آپ کے ذہنی سکون اور نیند کو متاثر کر سکتے ہیں۔ اپنے بجٹ پر قائم رہنا بہتر ہوگا۔ کسی کے ذاتی معاملات پر غیر ضروری رائے نہ دیں۔ کاروبار میں کچھ چیلنجز برقرار رہیں گے۔ جن کاموں کو آپ نے آسان سمجھا وہ مشکل ثابت ہو سکتے ہیں۔ امپورٹ ایکسپورٹ ڈیل کو حتمی شکل دی جا سکتی ہے۔ دفتر میں فائلز اور دستاویزات کو احتیاط سے ہینڈل کریں۔ گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ رومانوی تعلقات میں محتاط رہیں۔ آپ کی باتیں اور عمل دوسروں تک پہنچ سکتے ہیں۔ کام کا زیادہ بوجھ تھکاوٹ اور کمزوری کا سبب بنے گا۔ اچھی خوراک اور مناسب آرام دونوں ضروری ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے لیے چیلنجز لے کے آ سکتا ہے۔ آپ کی محبت کی زندگی میں ہنگامہ آرائی پیدا ہو سکتی ہے جو آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان جذبات کو مزید پیچیدہ کر سکتی ہے۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات چیت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ کسی غلط فہمی سے بچنے کے لیے اپنے جذبات کا اظہار کریں، اپنی حساسیت کا استعمال کریں اور محبت میں مزید ڈوب جائیں۔ لیو، برج اسد۔ سیارے آپ کی قسمت کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ کو اپنے کام میں توقع سے زیادہ کامیابی ملے گی۔ اگر آپ کے پاس سرمایہ کاری کے منصوبے ہیں تو جلدی سے فیصلہ کریں، یہ فائدہ مند ہوگا۔ ایک اچھی شادی کی تجویز بھی آپ کے راستے میں آ سکتی ہے۔ پڑوس میں ایک لڑائی جھگڑے کا امکان ہے۔ غیر ضروری بحثوں سے گریز کریں۔ کبھی کبھی صرف اپنے بارے میں سوچنا تعلقات کو خراب کر سکتا ہے۔ طلباء اپنی پڑھائی چھوڑ کر بیکار سرگرمیوں میں لگ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی منصوبہ ہے تو آپ اسے آج ہی نافذ کر سکتے ہیں، لیکن اپنے کام کے معیار کو بہتر بنانے پر توجہ دیں۔ ادائیگیاں جمع کرنے کے لیے وقت اچھا ہے۔ دفتر میں اپنے سینئرز کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں۔ میاں بیوی کے تعلقات اچھے رہیں گے اور گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ سفر کے دوران اپنی خوراک اور روزمرہ کے معمولات پر توجہ دیں اور اپنی دعائیں وقت پر لیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں ایک نئی توانائی لے کے آئے گا۔ یہ آپ کے رومانوی تعلقات کو گہرا کرنے کا وقت ہے۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی رشتے میں ہیں تو یہ ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے اور شیئر کرنے کا بہترین وقت ہے۔ بات چیت میں کھلا پن اور ایمانداری آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ اس دوران محبت ایک خاص کردار ادا کرے گی، آپ کے رشتے میں مٹھاس ڈالے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک بہتر تجربہ فراہم کرے گا۔ ورگو، برج سملہ۔ پچھلے کچھ دنوں کا تناؤ کم ہو جائے گا اور نئی امید ابھرے گی۔ جائیداد اور تقسیم کے مسائل کو سمجھدار شخص کی مدد سے حل کیا جا سکتا ہے۔ مالی معاملات کو خود ہی سنبھال لیں۔ بعض اوقات حد سے زیادہ اعتماد نقصان دہ ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ جاری کام کو روک بھی سکتا ہے۔ اپنی گھریلو ذمہ داریوں کو نظر انداز نہ کریں۔ مالی فیصلے سمجھداری سے کریں۔ مالی معاملات میں محتاط رہیں۔ چھوٹی سی غلطی بھی بڑے نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بہرحال آپ کا کام دوسروں کے مقابلے میں بہتر ترقی کرے گا۔ ملازمت کرنے والوں کو دفتر میں ایڈجسٹ کرنے میں کچھ دشواری ہو سکتی ہے۔ گھر کا ماحول اچھا رہے گا۔ محبت کا رشتہ شادی میں بدلنے کے امکانات ہیں۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی، تاہم کبھی کبھار موڈ میں تبدیلی آپ کے کام کو متاثر کر سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
اگر آپ سنگل ہیں تو نئی محبت تلاش کرنے کے امکانات کم ہیں، لیکن یہ وقت ماضی کے تجربات سے سیکھنے اور آگے بڑھنے کا ہے۔ اپنے دل کی بات سمجھیں اور سنیں، محبت کی نئی راہیں تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ اگرچہ یہ وقت تھوڑا سا غیر مستحکم ہو سکتا ہے، محتاط رہیں کہ دوسروں کی رائے سے متاثر نہ ہوں۔ اپنے دل کی بات سننا بہتر ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تناؤ پیدا ہو سکتا ہے، لہٰذا صبر کریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آج دن اچھا گزرے گا، کام حسب منشا مکمل ہوگا، سماجی خدمت کی تنظیم میں شامل ہونا اور رضاکارانہ خدمات انجام دینا ایک اچھا خیال ہوگا۔ اگر آپ کو جائیداد سے متعلق کوئی مسئلہ درپیش ہے تو وہ کسی کے مشورے سے حل ہو سکتا ہے۔ اپنے بچوں کی بات سننے اور ان کے مسائل حل کرنے سے ان کے اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ پرسکون مزاج کو برقرار رکھیں، غصہ معاملات کو خراب کر سکتا ہے۔ غیر ضروری اخراجات بڑھ رہے ہیں، اس لیے کنٹرول کرنا ضروری ہے۔ آمدنی معمول پر رہے گی۔ کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے کسی قابل اعتماد شخص سے مشورہ لیں۔ اس دوران نقصانات کا بھی امکان ہے۔ ملازمت میں رہنے والوں کو اضافی کام کے بوجھ کی وجہ سے اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ گھر میں سکون رہے گا، اپنے خاندان کے ساتھ کچھ وقت نکال لیں۔ آج آپ لمبی ڈرائیو یا رات کے کھانے کے لیے جا سکتے ہیں۔ اپنے جسم اور دماغ دونوں کو صحت مند رکھنے کے لیے صحت مند معمولات اور خوراک کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی کچھ اتار چڑھاؤ کا سامنا کر سکتی ہے۔ آپ اور آپ کا ساتھی کے درمیان چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑا ہونے کا امکان ہے۔ یہ اپنے جذبات کو سمجھنے اور بانٹنے کا وقت ہے۔ اگر آپ نئے رشتے میں ہیں تو اپنے جذبات کا واضح اور ایمانداری سے اظہار کریں۔ اس دوران آپ کی حساسیت خاص طور پر اہم ہوگی، اس لیے اپنے ساتھی کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کچھ نیا سیکھنے کے شوقین ہوں گے اور آپ کے ذمے کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ اللہ پر آپ کا یقین آپ کو توانائی بخشے گا۔ آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے منصوبے بنائیں گے اور ان کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ اگر کوئی مشکل صورتحال پیش آتی ہے تو اپنا حوصلہ رکھیں، غیر ضروری اخراجات کو روکیں۔ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات کو برقرار رکھیں۔ آج آپ کے بچے کی کوئی بات تناؤ کا سبب بن سکتی ہے۔ سرمایہ کاری کے لیے یہ وقت اچھا ہے، ایک نئے منصوبے کا خاکہ پیش کیا جائے گا۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اپنے کام پر توجہ دینے کی ضرورت ہوگی، سینئرز کا دباؤ بھی رہے گا۔ ازدواجی تعلقات میں ہم آہنگی برقرار رکھنا ضروری ہے۔ نوجوان محبت اور میںس کی طرف زیادہ متوجہ ہوں گے۔ گیس اور پیٹ میں انفیکشن جیسے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اپنے کھانے پینے کی عادات سے محتاط رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی کے ساتھ ہیں تو آپ کو ایک خاص لمحہ شیئر کرنے کا موقع ملے گا جو آپ کے رشتے میں اور زیادہ قربت لے کے آئے گا۔ بات چیت اور افہام و تفہیم کے ساتھ آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ جو بھی رکاوٹیں کھڑی ہو رہی ہیں وہ آپ ٹوٹنے کے دہانے پر ہیں۔ چاہے یہ ایک ساتھ سادہ شام ہو یا کوئی خاص موقع، ایک ساتھ وقت گزارنے کا منصوبہ بنائیں۔ یہ اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا بہترین وقت ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ اگر آپ جائیداد کی خریداری یا فروخت پر کام کر رہے ہیں تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ آج آپ جسمانی اور ذہنی طور پر مضبوط محسوس کریں گے۔ رشتہ دار اکثر گھر آئیں گے۔ ضرورت سے زیادہ تفریح اور ہنسی مذاق آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتا ہے۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے خاندان سے مشورہ کریں۔ پرسکون رویہ برقرار رکھیں۔ صرف اتنے ہی وعدے کریں جتنے آپ برداشت کر سکتے ہیں۔ صرف موجودہ کاموں پر توجہ مرکوز کرنا بہتر ہے۔ نئے منصوبوں پر کام کرنا نتیجہ خیز ثابت ہو سکتا ہے کیونکہ موجودہ کام کا بوجھ بہت زیادہ ہوگا۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اپنے اعلیٰ افسران سے تعاون حاصل ہوگا۔ میاں بیوی کے درمیان جذباتی قربت رہے گی۔ رومانوی تعلقات میں سجاوٹ کو برقرار رکھیں۔ گلے میں انفیکشن اور کھانسی ممکن ہے۔ دیسی چیزوں کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
आज एक दूसरे को समझने और एक साथ वक्त गुजारने का बेहतरीन वक्त है। अगर आपको अपने ताल्लुकात में किसी किस्म की मुश्किलात का सामना है, तो आज इनको हल करने का सुनहरी मौका होगा। आज आपकी सखावत और खुले ज़हन की फ़ितरत आपके प्यार को अपनी तरफ मतवज्जा कर सकती है। छोटी-छोटी खुशियाँ एक साथ मनाना आपको और करीब ले आएगा। रोमानवी सरगर्मियों में शामिल हों, जैसे कि सफ़र पर जाना या रोमानवी सफ़र की मनसूबाबंदी करना। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज अपनी तवानाई को सही सिमत में मुंतकिल करें। इससे आपको फ़ैसले करने और अहम कामों को मुकम्मल करने में मदद मिलेगी। आपकी मस्बत और मतवाज़िन सोच इस बात को यकीनी बनाएगी कि आपका मंसूबा बंदी के साथ अंजाम पाए। सुस्ती और पुरसुकून मिजाज आपकी तरक्की में रुकावट बन सकता है। जल्दी से काम पर लग जाएं। आज रकम उधार लेना नुकसानदेह रहेगा। ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं, जिसका असर आपके घर पर भी पड़ेगा। आपको अपना ज़्यादातर काम खुद ही संभालना पड़ेगा और माजी की रुकावटें दूर हो जाएंगी। कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले अपने घर वालों से मशवरा लें। नौकरी तलाश करने की कोशिश के मस्बत नताइज बरामद हो सकते हैं। रिश्ते मीठे रहेंगे। मुनासिब रूटीन और खुराक आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिहाज से आपके लिए मिला जुला रहेगा। आपके ताल्लुकात में कुछ गड़बड़ हो सकती है। इस दौरान अपने साथी से बातचीत करते वक्त मोहतात रहें। छोटी छोटी बातों पर तनाज़ात पैदा हो सकते हैं, लेकिन आपको इनको बढ़ने से रोकने के लिए सब्र और समझबूझ से काम लेना होगा। आज मोहब्बत में कुछ चैलेंजेस पेश आ सकते हैं, लेकिन आपका सब्र और समझदारी आपके ताल्लुकात को बेहतर बना सकती है। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज दिन नॉर्मल रहेगा। कुछ रुकावटें आएंगी, लेकिन दूसरों की बातों से कतई नज़र अपने काम पर तवज्जो दें। यही लोग कुछ हासिल करने के बाद आपकी तारीफ़ करेंगे। नौजवान अपनी मेहनत के काबिल सताइश नताइज देखेंगे। तहम्मुल से काम लें और दूसरे लोगों के मामलात में मुलविस होने से गुरेज करें। भाइयों के साथ झगड़ा मुमकिन है। हालात को सुकून से संभाल लें। तुलबा को चाहिए कि वह तफरीह के साथ साथ अपनी पढ़ाई पर भी तवज्जो दें। आज आपको सख्त मेहनत करने की ज़रूरत होगी। खाने पीने की अशिया के कारोबार मुनाफा बख्श होंगे। नौजवानों को कोई मुश्किल पेश आने पर किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लेना चाहिए। अपने सरकारी काम वक्त पर मुकम्मल करें। घर में खुशगवार और पुरसुकून माहौल रहेगा। आप अपने साथी के साथ म्यारी वक्त गुजारेंगे। ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफियत थकावट का सबब बन सकती है और आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती है। अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत रखें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आपको किसी नए से मिलने का मौका मिल सकता है, लेकिन इस दौरान एहतियात ज़रूरी है। आपको अपने अंदरूनी एहसासात को पहचानना चाहिए और मुनासिब तरीके से इसका इजहार करना चाहिए। तनाज़ात से बचें और अपने दिल की बात सुनें। मस्बत रवैया रखें, क्योंकि ये सूरत हाल आर्जी है। याद रखें, हर चैलेंज एक मौका लाता है, लिहाजा सब्र करें और मोहब्बत में मस्बतियत पैदा करें। पाइसेस, बुर्ज हूत। अपने आप को बेहतर बनाने से आपका खुद एतमादी बढ़ेगा। अपनी तवानाई बढ़ाने के लिए अच्छा अदब पढ़ें और रूहानी मशागिल में दिलचस्पी रहें। इससे आपकी शख्सियत में मस्बत तब्दीलियाँ आएंगी। आप अहम लोगों से जुड़ेंगे। दूसरों के मामलात में ज़्यादा मुदाखलत ना करें। जिम्मेदारियाँ बोझ होंगी। इस दौरान सफ़र करने से गुरेज करें। नुकसानात मुमकिन हैं। खर्चा करते वक्त अपना बजट ना भूलें, वरना आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। कारोबारी मुश्किलात आज बरकरार रहेंगी, ताहम अपनी मेहनत और काबिलियत से आप हालात को अपने हक में मोड़ने के काबिल हो जाएंगे। आपको फ़िलहाल अपनी आमदनी पर मुतमईन रहना चाहिए। मुलाजमत पेशा अफराद को काम में गफलत बरतने से गुरेज करना चाहिए, वरना इनके आला अफसरान नाराज़ हो सकते हैं। घरेलू मामलात पुरअमन तरीके से हल करें। रिश्ते मज़ीद करीब होंगे। मौसम और तनाव सरदर्द और दर्द शकीका का सबब बन सकता है। भारी और तली हुई खानों से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत और रिश्तों के लिहाज से पाइसेंस के लिए बहुत ख़ास होगा। ये वक्त है कि आप अपने प्यारों के साथ गहरे जज्बाती ताल्लुकात तजर्बा करें।
اگر آپ نیا رشتہ شروع کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ بہترین وقت ہے۔ آپ کا کرشمہ اور دلکشی سب کو اپنی طرف متوجہ کرے گا، محبت کے نئے مواقع پیدا کرے گا۔ محبت کے لیے آج کا دن بہت اچھا رہے گا، اس دن کو اپنے دل سے لگائیں۔